गांव की गलियां तरी व सुनसान पड़ी थी। हर शख्स अपने घर के अंदर सुख की नींद सो रहा था। फूलन देवी तरीकी में लिपटे हुए इन खामोश घरों पर नफरत की नजर डालती हुई आगे बढ़ती रही। वो अपने दिल में अहद कर रही थी कि जालिमों की इस बस्ती में वापस आएगी और इंतकाम के शोले साथ लेकर आएगी। वो अपने रास्ते में आने वाली हर शय को जलाकर राख कर देगी। दरिया के किनारे पहुंचकर इसने अपनी रफ्तार तेज कर दी। इसका रुख दरिया के निचले हिस्से की तरफ था। इसे मालूम था कि इसका गांव दरिया के निचले हिस्से में ही कहीं वाक़या था। कितने मील ये मालूम नहीं था। इसकी इस वक्त इसकी नजरों में और कोई जाए पनाह नहीं थी। विक्रमला की मौत उत्तर प्रदेश की पुलिस के लिए बहुत बड़ी कामयाबी थी। एक सूबेदार पुलिस अफसर ने अखबारात को जो बयान जारी किया, इसके मुताबिक खतरनाक डाकू विक्रमला, जिसने गुज़श्ता माह से चंबल की वादी में ये बरस दहशत फैला रखी थी, पुलिस के मुकाबले में हलाक हो गया था। बयान में मजीद कहा गया कि पुलिस के जवानों और अफसरों ने अपनी जानों खतरे में डालकर विक्रमला के गिरोह का ताकुब किया और शदीद मुकाबले के बाद उसे हलाक कर दिया। बहरहाल विक्रमला हलाक हो चुका था और उसके साथी गिरोह की तंजीम नौ के लिए भाग दौड़ कर रहे थे। राम उतार ने चंद डाकुओं को अपने गिर्द इकट्ठा किया और अपने सरदार होने का ऐलान कर दिया। एक डाकू ने इसे मशवरा दिया कि इससे पहले मुस्तकीम से बात कर लेनी चाहिए। ये हमारे घर का मामला है। दूसरे डाकू ने कहा, मुस्तकीम से ये बात करने की क्या जरूरत है? मेरा ख्याल है कि मुस्तकीम और मान सिंह से मशवरा कर लेना मुनासिब होगा, राम उतार ने कहा। हम बवक्ते जरूरत इनसे मदद हासिल कर सकते हैं। मान सिंह मुस्तकीम से अलग हो गया है, एक डाकू ने बताया। इसने अपना गिरोह बना लिया है, लेकिन इसने मुस्तकीम से अपना ताल्लुक खत्म नहीं किया। दोनों एक दूसरे की मदद करते रहते हैं। फूलन देवी कहाँ है? किसी ने पूछा। मैंने सुना है कि वो श्री राम सिंह के साथ मिल गई है, राम उतार ने कहा। हालांकि दोनों भाइयों से सख्त नफरत करती थी। एक डाकू जो सबसे अलग थलग बैठा था, फूलन का जिक्र सुनकर चौंक पड़ा और बोला, मैंने तो एक और ही कहानी सुनी है। विक्रमला पुलिस के हाथों नहीं मारा गया, इसे श्री राम ने कत्ल किया। कल मुझे बही माई का एक बासी मिला था। इसका कहना है कि श्री राम और लाला राम विक्रम को कत्ल करने के बाद फूलन देवी को अपने साथ अपने गांव ले गए थे। वहां इन्होंने बासठ ठाकुरों के साथ मिलकर फूलन देवी पर बहुत जुल्म किए हैं। नंगा गांव की गलियों में घुमाया और बुरी तरह बेइज्जत किया है। राम उतार का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और बोला, अगर ये सच है तो इन दोनों भाइयों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। फूलन इस वक्त कहाँ है? कहने वाले का कहना है कि फूलन 2 रोज से गायब है। गांव में इसके बारे में मुख्तलिफ अफवाहें फैलाई हुई हैं। कुछ लोगों का कहना है कि फूलन ने खुदकुशी कर ली। कुछ का ख्याल है श्री राम ने फूलन को कत्ल करके इसकी लाश जमुना में फेंक दी है, और कुछ का कहना है कि फूलन इनकी कैद से फरार हो गई है। पर यह किसी को मालूम नहीं कि फूलन इस वक्त कहाँ है। फूलन देवी ने जमुना के किनारे किनारे कई कोस सफर तय किया। इसके पैर नंगे थे, कपड़े चीथड़ों की सूरत लटक रहे थे। बादल आंखों में हल्के पड़े हुए थे और भूख की वजह से चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। शुरू का कुछ सफर इसने तकरीबन दौड़ते हुए तय किया था। वो जालिमों की पहुंच से जल्द अज जल्द दूर निकल जाना चाहती थी, लेकिन अब इसकी रफ्तार मध्यम पड़ चुकी थी और वो हर कदम पर लड़खड़ाती जा रही थी। पहला मरला ठाकरों के गांव से दूर निकल जाने का था, जो पूरा हो चुका था। दूसरा मरला पेट पूजा का था, क्योंकि कुछ खाए पिए बगैर वो सफर जारी नहीं रख सकती थी। और तीसरा मरला आराम करने का था। दरिया के साथ साथ कहीं कहीं खेत भी नजर आ रहे थे। एक जगह इसे एक किसान खेत में हिल चलाता हुआ दिखाई दिया। वो रुक गई और एक झाड़ी के साए में बैठकर सोचने लगी कि किसान से खाने पीने के लिए कुछ मांग ले या भूखी चलती रहे। भूख की शिद्दत सवाल करने पर मजबूर कर रही थी और एहतियात रास्ता रोक रही थी। ऐसा ना हो कि वो फिर मुसीबत में फंस जाए। अचानक इसने देखा कि किसान ने हल रोक दिया और बैलों का थपकी देता हुआ
اس کی طرف دیکھنے لگا۔ ایک دفعہ تو پھولن کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ اس کی طرف دیکھ رہا ہے، حالانکہ وہ جھاڑیوں میں بیٹھی تھی، صرف اس کا سر باہر تھا۔ کسان ہل روک کر ایک سایہ دار درخت کے نیچے چلا گیا۔ پھولن آگے ہو کر اس کی حرکات کا جائزہ لینے لگی۔ کسان نے کندھے سے چادر اتار کر اپنے کپڑے جھاڑے اور پھر گھاس پر بیٹھ کر قریب رکھی ہوئی ایک مٹکی سے پانی پینے لگا۔ پھولن نے دیکھا کہ مٹکی کے قریب روٹیوں کی چنگیر رکھی ہوئی تھی اور اس کے اوپر سالن کا ایک برتن بھی پڑا ہوا تھا۔ پھولن نے سوچا کہ کھانا چوری بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ خیال آتے ہی اس نے آس پاس کا جائزہ لیا تو دائیں طرف ایک گنے کا کھیت تھا۔ یہاں وہاں کچھ جھاڑیاں اور پیڑ اگے ہوئے تھے جو آڑ کا کام دے سکتے تھے۔ وہ اٹھی اور گنے کے کھیت کی آڑ میں ایک لمبا چکر لگا کر اس درخت کے قریب پہنچ گئی جس کے پاس کھانا رکھا ہوا تھا۔ اس سے آگے چند قدم کا فاصلہ ایسا تھا جس میں کوئی آڑ نہیں تھی۔ اسی اثنا میں کسان دوبارہ ہل چلانا شروع ہو گیا تھا۔ پھولن نے سوچا کہ جب کسان ہل چلاتا ہوا مخالف سمت میں جاتا تو وہ تیزی سے آگے بڑھ کر کھانا اٹھائے گی اور واپس پلٹ جائے گی۔ کسان نے کھیت کا چکر پورا کیا اور پھولن کے قریب والے کونے سے ہوتا ہوا واپس مڑا۔ پھولن ایک لمحہ توقف کیے بغیر کھیت کی اوٹ سے نکلی اور تیزی سے کھانے کی طرف بڑھی۔ اس کے ساتھ ہی ایک کتا جو درخت کے تنے کے ساتھ بیٹھا آرام کر رہا تھا اچھل کر پھولن کی طرف دوڑ پڑا۔ اس غیر متوقع صورتحال سے پھولن بوکھلا گئی اور اڑتے پیر پیچھے ہٹنے لگی۔ کسان نے مڑ کر دیکھا اور ہل روک کر پھولن کے قریب پہنچ گیا۔ ارے چھوری، اس نے کہا، کون ہے تم؟ کتا اچھل اچھل کر پھولن کے گرد چکر لگانے لگا۔ اس کتے کو تو پرے ہٹا، پھولن نے کہا۔ تیری سنوں یا تیرے کتے کی سنوں؟ کسان نے کتے کو ڈانٹ کر بھگا دیا اور پھولن کے حلیے کا جائزہ لیتا ہوا بولا، رام رام، تیرا تو نقشہ ہی بڑا خراب ہوا ہے، کیا ہوا ہے تجھے؟ پھولن سائے میں بیٹھ گئی، پھر بولی، مصیبت زدہ ہوں، آدمی نے مار کر گھر سے بھگا دیا ہے۔ کسان اس کے چہرے پر چوٹوں کے نشان دیکھ کر بولا، ارے تو زخمی بھی ہے، ایسا ظالم کون ہے؟ تو اسے نہیں جانتا۔ پھولن روٹیوں کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، ان سنسار میں سب ظالم ہے، کوئی تھوڑا ظلم کرتا ہے اور کوئی زیادہ۔ پھوکی ہے؟ پھولن نے اسپتات سر ہلا دیا۔ کسان نے روٹیوں کی چنگیر اس کے سامنے رکھ دی۔ کھا لے، دال چپاتیاں ہیں، ویسے بھی آئی کھانا زیادہ لے کر آیا تھا۔ پھولن نے کپڑا ہٹایا اور چپاتیوں پر ٹوٹ پڑی۔ چند لمحوں کے اندر پھولن نے تمام چپاتیاں ختم کر دی۔ کئی روز کے بعد اس نے پہلی بار پیٹ بھر کر کھانا کھایا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد اس پر گنودگی سی طاری ہونے لگی۔ اس نے سوچا کہ اب یہاں زیادہ دیر ٹھہرنا ٹھیک نہیں۔ وہ اٹھی اور کسان کا شکریہ ادا کر کے اپنے راستے پر ہو لی۔ ابھی چند فرلانگ کا فاصلہ طے کر کیا ہی تھا کہ نیند کا غلبہ طاری ہونے لگا۔ وہ آس پاس آرام کرنے کی کوئی مناسب جگہ تلاش کرنے لگی۔ وہ کسی محفوظ اور پوشیدہ جگہ کی تلاش میں تھی، کیونکہ اسے یقین تھا کہ سری رام اور لالا رام اس کے تعاقب میں روانہ ہو چکے ہوں گے۔ تھوڑی سی تلاش کے بعد اسے ایک کھو دکھائی دیا جو ایک ٹیلے کے نیچے بنا ہوا تھا۔ اس نے کھو کو صاف کیا اور پھر وہاں چلی گئی۔ اس نے آس پاس کا اچھی طرح جائزہ لیا اور زمین پر لیٹ گئی۔ وہ لیٹتے ہی اس پر گہری نیند طاری ہو گئی۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو کائنات پر صبح کا اجالا پھیل رہا تھا اور پرندوں کی ملی جلی آوازیں دن کی آمد کا اعلان کر رہی تھی۔ پھولن نے جھاڑیاں ہٹا کر باہر دیکھا اور سوچنے لگی کہ وہ کتنے عرصے یہاں سوتی رہی ہے، ایک دن، ایک رات یا 2 دن 2 راتیں، لیکن اس کے پاس اس سوال کا جواب جاننے کا کوئی طریقہ نہیں تھا۔ اب اس نے باہر جا کر ہاتھ منہ دھویا اور محسوس کیا کہ طویل نیند کی بدولت اس کے جسم کی توانائی بحال ہو گئی تھی۔ اب وہ آگے کا سفر آسانی کے ساتھ طے کر سکتی تھی۔ جب اس نے اپنے گھر کے دروازے پر دستک دی
تو اس وقت گراہ پرو طریقی میں ڈوبا ہوا تھا اور وہاں گلیاں سنسان پڑی تھی۔ مولا نے دروازہ کھولا اور اپنی بیٹی کو سامنے دیکھ کر سکتے میں آ گئی۔ وہ جلدی میں آگے بڑھ کر پھولن سے لپٹ گئی۔ اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے، مگر پھولن کی آنکھوں سے آنسوؤں کا ایک قطرہ بھی نہیں نکلا۔ اس کی آنسو نفرت کا لاوا بن کر اس کے سینے میں کھول رہے تھے۔ پچھلے کمرے سے بوڑھے دیودین نے کھانستے ہوئے پوچھا، ارے کون ہے؟ پھولن نے دروازہ بند کر دیا اور اندر چلی گئی۔ میری بیٹی پھولن آئی ہے، مولا نے کہا۔ پھولن کا نام سنتے ہی سارا گھر بیدار ہو گیا۔ پھولن باری باری سب سے ملی، سب کے سوالوں کے جواب دیے، سب کا حال پوچھا، لیکن اپنا حال کسی کو نہ بتایا۔ وہ ٹھاکروں کے گاؤں سے اپنے ساتھ نفرت اور انتقام کی جو آگ لے کر آئی تھی، اس کا حال بیان کرنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ دیودین نے اس کی آمد پر حسب سابق خوشی کا اظہار نہیں کیا۔ جب ابتدائی بات چیت کا جوش کم ہوا تو مولا نے کہا، 3 روز پہلے 2 آدمی تیرا پوچھتے ہوئے آئے تھے۔ پھولن فوراً سمجھ گئی کہ وہ سری رام اور لالا رام تھے۔ جب مولا نے ان کا حلیہ بتایا تو اس خیال کی تصدیق ہو گئی۔ کیا کہہ رہے تھے؟ پھولن نے پوچھا۔ تیرا پوچھ کر چلے گئے تھے۔ اس کی بہن نے کہا، بڑی خوفناک شکلیں تھیں ان کی، میں تو انہیں دیکھ کر ہی ڈر گئی تھی۔ ڈاکو تھے، ڈاکو۔ شیو نارائن نے کہا، یہ کہہ کر گئے ہیں کہ وہ پھر آئیں گے۔ ارے یہ بھی تو ڈاکو ہے، دیودین چڑھ کر بولا۔ اس کے پیچھے ڈاکو نہیں آئیں گے تو اور کون آئے گا؟ مولا غصے سے بولی، سب تیرا گناہ ہے، تو نے اسے ڈاکو بنایا ہے، بیچاری کا حال تو دیکھ، اسے دم تو لینے دے۔ پھولن نے سب گھر والوں کو اکٹھا کیا اور کہا، میرے پیچھے پولیس بھی لگی ہوئی ہے اور ڈاکو بھی۔ انہوں نے مجھے پکڑ لیا تو میری زندگی ختم کر دیں گے، اس لیے کسی کو میرے بارے میں نہ بتائیں۔ میں کچھ عرصہ یہاں رہوں گی، گاؤں والوں کو بھی میرے بارے میں پتہ نہ چلے۔ کتنا عرصہ چھپ کر رہے گی؟ دیودین نے کہا، اپنے ساتھ ہمیں بھی مروائے گی؟ فکر نہیں کر، پھولن نے کہا، جلدی چلے جاؤں گی۔ مولا اس کے لیے کھانا لینے چلی گئی۔ پھولن بستر پر لیٹ کر بھائی بہنوں سے باتیں کرنے لگی اور اس دوران ہی اس کی آنکھ لگ گئی۔ جب مولا کھانا لے کر آئی تو وہ گہری نیند سو رہی تھی۔ پھولن دیوی نے اپنے گھر میں جو دن گزارے وہ نہایت کرب اور بے چینی کے دن تھے۔ وہ خود کو غیر محفوظ خیال کرتی تھی۔ چوری کے مقدمے میں اس کی ضمانت منسوخ ہو چکی تھی اور اس کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے تھے۔ ادھر سری رام اور لالا رام بھی اس کی تلاش میں تھے۔ اس سے بڑھ کر جو اس کے سینے میں انتقام کی آگ جل رہی تھی وہ اسے چین سے نہیں بیٹھنے دے رہی تھی، اور اس آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اسے ڈاکوؤں کی ضرورت تھی۔ اس کے ذہن میں صرف ایک شخص تھا جو اس کی مدد کر سکتا تھا، اور وہ تھا مستقیم، اور دوسرے نمبر پر رام اوتار، اور اس سے ملنے کے لیے اسے چمبل کی وادی میں جانا پڑتا۔ مگر چمبل کی وادی میں جا کر ان لوگوں کو تلاش کرنا بذات خود موت کو دعوت دینے کا مترادف تھا۔ مگر پھولن یہ مشکل کام کرنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ وقتی طور پر اسے 2 چیزوں کی ضرورت تھی، ایک رائفل اور ایک گھوڑے کی۔ ایک روز 2 پولیس والے پھولن کا پوچھتے ہوئے گراہ پرو میں آئے۔ پھولن پولیس کی اطلاع ملتے ہی پچھلے دروازے سے نکل کر دریا کی طرف چلی گئی۔ مولا نے پولیس والوں کو سے کہا کہ پھولن اس کے گھر میں نہیں آئی، جھوٹ بولتی ہے بڑھیا۔ ایک سپاہی اسے ایک طرف ہٹاتا ہوا بولا، ہمیں خبر ملی ہے کہ چھوکری کو گھر کے اندر چھپا کے رکھا ہے۔ دونوں اندر گھس گئے اور گھر کا کونا کونا چھان مارا اور پچھلے دروازے سے ہو کر باہر نکل گئے اور آس پاس کے گھروں کے دروازے کھٹکھٹانے لگے۔ ایک گھر سے انہیں پتا چلا کہ پھولن دریا کی طرف گئی ہے، اور ایک دوسرے گھر سے پتا چلا کہ پھولن کھیتوں کی طرف گئی ہے۔ وہ دونوں سپاہی در حقیقت معمول کے مطابق گشت پر تھے اور اپنی کارکردگی دکھانے کے لیے پوچھتے پھر رہے تھے۔ دونوں نے آپس میں مشورہ کیا اور الگ الگ رستوں پر ہو لیے۔ ایک دریا کی طرف چلا گیا اور دوسرا کھیتوں کی طرف۔
दरिया की तरफ जाने वाला सिपाही ऐन उसी जगह जा पहुंचा जहां फूलन थी। वो फूलन को देखे बगैर आगे बढ़ गया। फूलन ने पहले तो वापस जाने का फैसला किया, लेकिन फौरन ही इसके ज़हन में एक दूसरा ख्याल आया। वो अपनी खुफिया जगह से बाहर निकली और बेखौफी सी चलती हुई सिपाही की तरफ बढ़ी। सिपाही ने कदमों की आवाज सुनी तो पीछे मुड़कर देखा। फूलन देवी ने इससे कहा, तू फूलन को तलाश कर रहा है, क्या तूने इसे देखा है? सिपाही ने पूछा। फूलन ने हाँ में सर हिलाया। हाँ, मैं ही हूं फूलन देवी। और इसके साथ ही इसने बड़े जोर से सिपाही के गर्दन पे जोर का खोंसा रसीद किया और कबल इसके कि इस सिपाही संभलता, फूलन ने इसकी राइफल जो कंधे पर लटक रही थी तेजी से अपने कब्जे में कर ली। सिपाही बौखला कर फूलन पर चपटा, लेकिन फूलन माहिराना अंदाज में पीछे हटी और सिपाही को राइफल के कुंडे मार मार कर बेहोश कर दिया। फिर इसने इससे गोलियों की पेटी, जूते, टोपी, नकदी और कागजात वगैरह अपने कब्जे में ले लिए और तेजी से वापस हो ली। घर पहुंचकर वो जल्दी जल्दी सबसे मिली और जरूरी चीजें लेकर घाटियों का रुख कर लिया। इसने राइफल कंधे पर लटकाई और ऊपर से चादर ओढ़ ली थी ताकि किसी को पता न चले। वो घाटियों के बीच से होती हुई जंगल में चली गई। उसे मुस्तकीम का पता तो नहीं था इस वक्त उसका ठिकाना कहाँ है, मगर उसको पूरी उम्मीद थी कि वो किसी न किसी तरीके से मुस्तकीम को ढूंढ लेगी। 10-12 मील पैदल सफर करने के बाद इसका सामना चंद डाकुओं से हो गया। इन्होंने इसे रोक लिया और सवालात करने लगे। एक ने इसके साथ मजाक करने की भी कोशिश की। फूलन ने चादर कंधे से उतारकर एक तरफ फेंकी और निहायत फुर्ती से राइफल कंधे से लगाकर एक हवाई फायर किया। मेरे साथ मशकरी करते हो चूहे, इसने गुस्से से कहा। पहले मेरी जितनी हिम्मत तो पैदा कर ले। ये राइफल मैंने पुलिस के एक सिपाही से छीनी है। जरा बताओ तो सही, तूने कितनी राइफलें छीनी हैं? डाकू मुतासर होता हुआ बोला, देवी जी, मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था। क्या तू किसी को तलाश कर रही है? मुस्तकीम का नाम सुना है तूने? फूलन ने पूछा। मुस्तकीम का नाम कौन नहीं जानता, डाकू ने कहा। मैं इसी से मिलना चाहती हूँ। मैं इसके डेरे का रास्ता समझा दूं। डाक डाकू ने हैरानी से एक दूसरे की तरफ देखा। तू अकेली मुस्तकीम के पास जाएगी, उस पर डेरे पर? क्यों, क्या मेरे पैर नहीं हैं या मैं तुझे लंगड़ी नजर आती हूँ? आजा मेरे साथ दौड़ लगा के देख ले। तुम लोग औरतों को परेशान क्यों करते हो? डाकुओं ने खुले दिल से कहका लगाया। एक डाकू ने कहा, मुस्तकीम तुझे मलका सिंह के डेरे पर मिलेगा। फिर वो मलका सिंह के डेरे का रास्ता समझाने लगा। मलका सिंह को चुंबल की वादी का शहंशाह कहा जाता है। वो सरदारों का सरदार है। बड़े बड़े डाकू सरदार अपने फैसले करवाने के लिए उसके पास जाते हैं। अगर दो ग्रोहों में कोई झगड़ा हो जाए तो इसका फैसला भी मलका सिंह ही करता है। 1980 में उत्तर प्रदेश की हुकूमत ने इसे जिंदा या मुर्दा गिरफ्तार करने पर 70,000 रुपए नकम रकम का इनाम मुकर्रर किया था। फुल्लन ने रास्ता अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लिया और आगे रवाना हो गई। वो खाटियों के दरमियान बेखौफ आगे बढ़ती रही। अचानक किसी ने इससे करख आवाज में रुकने का हुक्म दिया। इसके साथ ही जो मुसल्ला शख्स एक टहले की ओर से निकलकर इसके सामने पहुंच गए। इन्होंने राइफलें तान रखी थी। ये राइफल हमारे वाले कर दो, एक ने फूलन को हुक्म दिया। कौन हो तुम? तू अपनी राइफल मेरे हवाले क्यों नहीं कर देता? फूलन ने कहा। और तू कौन है? छोकरी ज्यादा बातें नहीं बना, दूसरे शख्स ने कहा। यहाँ क्या करने आई है? मैं मुस्तकीम से मिलने आई हूँ। नाम क्या है तेरा? फूलन देवी। ओ, क्या तू विक्रमला के ग्रोह वाली देवी है? हाँ, मैं वही फूलन देवी हूँ। दोनों मुसल्ला डाकुओं ने आपस में मशवरा किया। फिर एक डाकू ने फूलन को अपने साथ आने के लिए कहा। फूलन इसकी रहनुमाई में एक खुली जगह पहुंच गई। वहां जबरदस्त गहमा गहमी थी।
कमो बेश 50 डाकू बैठे थे। इनमें मुस्तकीम और उसके गिरोह के अलावा विक्रम मल्लाह के गिरोह के भी कई आदमी मौजूद थे। सब घूमकर फूलन देवी की तरफ देखने लगे। विक्रम मल्लाह के गिरोह के आदमियों ने इसे चारों तरफ घेर लिया और तेज तेज आवाजों में सवालात करने लगे। वो ये जानना चाहते थे कि विक्रम मल्लाह के साथ क्या सलूक हुआ। क्या वाकई श्री राम सिंह ने इसको कत्ल किया था? फूलन इन सबको एक तरफ हटाती हुई मुस्तकीम की तरफ बढ़ी, जो एक ऊंची जगह बैठा था। इसकी आंखें बला की चमकदार थी। नमस्कार, फूलन ने मुस्तकीम से कहा, मैं फूलन देवी हूं। अंदाज ऐसा था जैसे इसके बाद मजीद किसी तारुफ की जरूरत नहीं थी। अदाब, मुस्तकीम ने कहा, मैं तुझे दूर ही से पहचान लिया था। कैसी हो? आग में जल रही हूँ, फूलन ने कहा, बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुंची हूँ। एक बारूब शख्स ने फूलन से कहा, छोकरी जरा पड़े होकर बैठ जा, गपशप बाद में कर लेना। देखता नहीं मैं मुस्कीम से बात कर रही हूँ, फूलन ने गुस्से से कहा। दो मुसल्ला डाकू जो इनके पीछे खड़े थे तेजी से फूलन की तरफ बढ़े। एक आगे होकर बोला, छोड़ी तमीज से बात कर, जानती नहीं तो किससे बात कर रही है। फूलन इसे धिक्कारती हुई बोली, हाथ परे छिपकली, दूर खड़ा रहा, मैं इंसान के साथ ही बात कर रही हूँ। डाकू शख्स तेज में आ गया और राइफल का कुंडा मारने के लिए फूलन की तरफ बढ़ा। फूलन ने आगे बढ़कर इसके पेट में घुटना मारा और तकलीफ के बायस वो दोरा हो गया। ये देखकर बारूब शख्स और मुस्तकीम ने कहका लगाया। तमाम डाकू कहके लगाने लगे। मुस्तकीम ने मजरूब डाकू से कहा, फिलहाल इतना ही काफी है, इधर जाके खड़ा हो जा। डाकू खसियाना हो गया। मुस्तकीम बारूब शख्स का तारुफ कराता हुआ बोला, फूलन देवी, ये चुंबल की वाडी का बादशाह लखा सिंह है। नमस्कार महाराज, फूलन ने कहा। नमस्कार, मलखा सिंह ने कहा। फिर अपनी दाहिनी तरफ इशारा करता हुआ बोला, यहाँ आके बैठ जा, तेरा नाम बहुत सुना है, पर यह मालूम नहीं था कि तू जिंदे रहने का ढंग भी जानती है। फूलन ऊंची जगह पर बैठ के बोली, जिंदा रहने का ढंग तो नहीं आता। मुस्कीम ने कहा, फूलन तो बड़े सही वक्त पर आई है। ये पंचायत हमने विक्रम मल्लाह की मौत के मामले पर गौर करने के लिए बुलाई है। रस्मी बातचीत के बाद पंचायत की कार्रवाई शुरू हुई। फूलन ने विक्रम मल्लाह के कत्ल और बाद में पेश आने वाले दर्द अंगेज साहनिए की तफसील बताई। तमाम डाकू हैरत और गुस्से का इजहार करने लगे। राम उतार ने उठकर कहा, महाराज, अब ये बात साबित हो गई है कि विक्रम मल्लाह को श्री राम और लाला राम ने कत्ल किया है। हमें यह भी खबर मिली है कि दोनों पुलिस के साथ मिले हुए हैं। अगर हमने दोनों भाइयों को सजा न दी तो एक ये बुरी मिसाल कायम होगी और वादी के दूसरे ग्रोहों में भी ऐसे वाकयात पेश आने लगेंगे। इसलिए अर्ज करता हूं कि श्री राम और लाला राम को मौत की सजा दी जाए। मलखा सिंह ने कहा, हमें बहुत सोच विचार के बाद खत्म होना चाहिए। श्री राम इतना आसान शिकार नहीं है। वो यकीनन इंतकामी कार्रवाई का मुकाबला करने के लिए तैयार होगा। हम नहीं चाहते कि इन भाइयों के पीछे हमारे चंद और साथी अपनी जान से जाएं। मुझे इंतकाम चाहिए, फूलन ने चीख कर कहा। इसकी आवाज तेज और कानों में घुस जाने वाली थी। मैं इंतकाम से कम कोई बात ना सुनूंगी। मुझे श्री राम और लाला राम का सर चाहिए। इन्होंने जो कुछ मेरे साथ किया है वो दुनिया की किसी औरत के साथ ना हुआ होगा आज तक। हम भी जान के बदले जान और इज्जत के बदले इज्जत के कायल हैं, मलखा सिंह ने कहा, पर फैसला करने से पहले बहुत कुछ सोचना होगा। फूलन अपनी राइफल बुलंद करती हुई बोली, इंतकाम इंतकाम इंतकाम। अगर तुम लोग मेरा साथ नहीं दोगे तो मैं खुद दोनों भाइयों को कत्ल कर दूंगी। इन्होंने विक्रम मल्लाह को कत्ल किया है, सारे गांव के सामने मुझे बेइज्जत किया है। खश्याम सिंह नामी एक डाकू सरदार बोला, अरे क्या तू अकेली दो सुरमाओं को कत्ल करेगी? इसके लहजे में तो मस्खर था। इसकी बात सुनकर चंद डाकू हंसने लगे। फूलन मजीद गुस्से से बोली, हंसो खूब हंसो, पर मैं बदला जरूर लूंगी। मैं औरत जरूर हूं पर बुजदिल नहीं, चूड़ियां नहीं पहनती, गोलियों का हार पहनती हूं।
رائفل چلاتی ہوں، کوئی جا کے سری رام سے کہہ دے کہ پھولن دیوی کسی نہ کسی روز ان کی بوٹیاں ضرور کتوں کے آگے ڈالے گی۔ ملکہ سنگھ نے کہا، ہم انتقام ضرور لیں گے، مگر وقت آنے پر ہمیں سری رام اور لالا رام کے بارے میں معلومات اکٹھی پڑے گی۔ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا واقعی پولیس کے ساتھ وہ ملے ہوئے ہیں۔ ہمارے آدمی ان کے پیچھے جائیں اور یہ نہ ہو کہ سیدھے جال میں پھنس جائیں۔ ہمیں تیری عزت کی پرواہ ہے اور اتنی ہی ہمیں تمہاری عزت کا خیال ہے جتنا اپنی عزت کا، پر ابھی تجھے صبر کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد ملکہ سنگھ کے دربار میں کچھ اور معاملات سرے بحث آئے۔ کچھ سرداروں نے آپس میں عدم تعاون کا شکوہ کیا۔ اس پر ملکہ سنگھ نے کہا، ایک بات یاد رکھو، ہر آدمی اپنی جگہ پر ایک ہوتا ہے۔ اگر وہ اپنے آپ کو ایک دوسرے سے الگ تھلگ رکھے گا، اس کے لیے ایک ہی گولی کافی ہوگی۔ اگر وہ دوسروں کے ساتھ مل کر کام کرے تو اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ جتنے زیادہ آدمی آپس میں مل کر کام کریں گے، ہماری طاقت اتنی بڑھے گی۔ تھوڑی دیر بعد دربار برخاست ہوا۔ ڈاکو ادھر ادھر ٹولیوں میں بٹ کر باتیں کرنے لگے۔ کونے میں چند ڈاکو کھانا پکانے میں مصروف تھے، کچھ ارد گرد کی ٹیکریوں پر پہرا دے رہے تھے۔ مان سنگھ پھولن کے قریب جا کر بولا، مجھے وکرم ملا کی موت کا دکھ ہوا ہے۔ بڑا دبنگ آدمی تھا۔ خالی افسوس کرنے سے کیا ہوگا، پھولن نے کہا، کل کو تیری باری بھی آ جائے گی۔ جلدی مت کر، مان سنگھ نے کہا، ملکہ سنگھ نے وعدہ کیا ہے تو ضرور کچھ کرے گا۔ مجھے تو کچھ ہوتا نہ دکھ رہا ہے۔ رام اوتار کے ساتھ بات کی تو انہیں؟ میرا سردار صرف وکرم تھا، پھولن نے کہا، میں رام اوتار کو سردار نہیں مانتی۔ پھولن دیوی، تو نے سنا نہیں کہ ملکہ سنگھ نے کیا کہا ہے؟ اکیلا آدمی کچھ نہیں ہے۔ اگر تو کسی گروہ میں شامل نہیں ہوگی تو کچھ نہیں کر سکے گی، 4 دن بھی زندہ نہیں رہ سکے گی۔ یہاں بڑے بڑے سردار ہیں، کسی سے بات کر لے۔ پھولن کو اس کی تجویز اچھی لگی۔ ان تمام سرداروں میں اسے مستقیم نے سب سے زیادہ متاثر کیا تھا۔ وہ اس کے پاس گئی اور اس کے گروہ میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کی۔ مستقیم نے نفی میں سر ہلایا اور بولا، معافی چاہتا ہوں، میں اپنے گروہ میں کسی عورت کو نہیں رکھ سکتا۔ کیوں؟ پھولن نے کہا، میں کسی سے کم تو نہیں، میں مانتا ہوں، لیکن میں اپنے گروہ میں کسی عورت کو نہیں رکھ سکتا، اس سے مسائل پیدا ہوں گے۔ اب دیکھو نا، وکرم ملا صرف تمہاری وجہ سے مارا گیا ہے۔ پھولن کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، بولی، یہ جھوٹ ہے، وکرم اس وجہ سے مارا گیا ہے کہ سری رام اسے نیچ ذات سمجھتا تھا اور اس کی ماتحتی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ کیا تم تو مسلمان ہو، کیا تم بھی ذاتوں کی اونچ نیچ سمجھتے ہو؟ ہم ذاتوں کی اونچ نیچ پر یقین نہیں رکھتے۔ آدمی اپنے کام اور اخلاق سے بڑا اور چھوٹا ہوتا ہے، لیکن مسئلہ عورت اور مرد کا ہے۔ 50-60 مردوں میں ایک اکیلی عورت مسئلہ بن جاتی ہے۔ میری تمہارے ساتھ کوئی ذاتی ضد نہیں، جب تمہیں میری ضرورت ہوگی میں حاضر ہو جاؤں گا، لیکن گروہ میں شامل نہیں کر سکتا۔ اس نے پھولن کا کندھا تھپتھپایا، میری بات کا برا نہیں ماننا۔ پھولن بھوچل قدموں سے چلتی ہوئی الاؤ کے گرد جا بیٹھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ عورت ہونے میں کیا خرابی تھی۔ کہیں اسی عورت ہونے کی سزا تو نہیں دی جا رہی تھی، کہیں اسی عورت ہونے کی وجہ سے دکارا تو نہیں جا رہا تھا۔ جانے یہ ظلم کب ختم ہوگا؟ مان سنگھ، جو اسے مستقیم سے باتیں کرتا دیکھ رہا تھا، سمجھ گیا کہ مستقیم نے اسے اپنے گروہ میں شامل کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ وہ چپکے سے اس کے قریب جا بیٹھا اور چھری سے آگ میں چھیڑ چھاڑ کرنے لگا۔ پھولن نے کن آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور گہرا سانس لے کر رہ گئی۔ قدرے توقف کے بعد مان سنگھ نے پوچھا، مستقیم نے کیا جواب دیا؟ اسی عورتوں سے خوف آتا ہے۔ مان سنگھ چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا اور پرخیال انداز میں آگ میں چھری پھیرتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد چھری کے سرے پر آگ لگ گئی۔ وہ خود کلامی کرتا ہوا بولا، آگ سے چھیڑ چھاڑ کا یہی نتیجہ نکلتا ہے۔ اس نے پھونک مار کر چھری کی آگ بجھا دی اور پھولن کی طرف دیکھے بغیر بولا، میرے ساتھ گھومنے چلو گی؟
फूलन तरकी से बोली, कौन से बगीचे में? मान सिंह मुस्कुरा कर बोला, कोई बगीचा इन जंगलों से ज्यादा खूबसूरत नहीं हो सकता। आओ चले, अभी खाने में काफी देर है। दोनों एक साथ उठे और शाना बिशाना चलते हुए घने जंगल की तरफ निकल गए। गहरी स्याह आंखों और तीखे नकूश वाले मान सिंह ने छोटी सी दाढ़ी रखी हुई थी और इसके बाल शानों तक लंबे थे। इसने औरतों की तरह सर के वस्त में मांग टकाली हुई थी। कुछ दूर तक दोनों खामोश चलते रहे। फिर फूलन ने पूछा, मान सिंह, तुम इससे पहले क्या करते थे? दूध बेचा करता था, मान सिंह ने जवाब दिया। हमारा गांव जिला झांसी में है। दूध बेचते बेचते डाकू कैसे बन गए? चोरों क्या करोगी पूछकर, ये लंबी कहानी है। रिश्तेदारों से हर वक्त झगड़ा होता रहता था। दुश्मनी हो गई थी, जान बचाने के लिए इन जंगलों में आ गया था। यहाँ आने के बाद डाकू बने बगैर कोई बात नहीं बन सकती। पुलिस ने मेरे दो भाइयों को गिरफ्तार कर लिया था। इनमें से एक इनके तशद्दुद की वजह से मर गया था। दूसरे पर भी मुकदमा चल रहा है। मैं इनके हाथ आ जाता तो मैं भी खत्म हो जाता। तुमसे पहले जंगलों में एक मान सिंह डाकू हुआ करता था। तुम इसके बारे में क्या जानते हो? फूलन ने कहा। इसके बारे में बड़े खतरनाक किस्से मशहूर हैं, मान सिंह ने कहा। कहते हैं कि इसने अपने गिरोह के साथ मिलकर 200 आदमी कत्ल किए थे। फूलन की आंखें चमकने लगी, बोली, 200 आदमी? हाँ, खैर छोड़ इस किस्से को। मान सिंह ने मौजू बदलते हुए कहा, फूलन देवी, तू मेरे गिरोह में क्यों नहीं शामिल हो जाती? फूलन तेजी से इसकी तरफ पलटती हुई बोली, क्या मुझे अपने रखेल बनाकर रखना चाहता है? मान सिंह ने मुस्कुराकर फूलन देवी की तरफ देखा और बोला, मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की। तूने ये क्यों सोचा? मैं ये जानती हूं कि सब मर्द एक जैसे होते हैं। नहीं, मान सिंह ने नफी में सर हिलाया। सारे मर्द एक जैसे नहीं होते। मैं ये तो मान सकता हूं कि तुझे सब एक जैसे मर्द मिले होंगे, पर यह नहीं मान सकता कि सब मर्द एक जैसे होते हैं। ये जो राइफल तुमने रखी है ये पुरानी हो चुकी है। ये पिछली जंग के जमाने की राइफल है। मैं तुझे एक नई ऑटोमेटिक राइफल दूंगा और तुझे इज्जत और बराबर का मुर्तबा दूंगा। फूलन देवी, तू एक मजबूत औरत है और बहुत से मर्दों से ज्यादा दलेर भी। तेरे आने से मेरा गिरोह मजबूत होगा और तू खुद भी मजबूत हो जाएगी। फूलन इसकी स्याह आंखों में आंखें डालते हुए बोली, बराबर का मर्तबा कैसे देगा? क्या अपनी सरदारी मुझे दे देगा? मान सिंह हाथ छटकता हुआ बोला, तू बोल तो सारी सरदारी तेरे हवाले कर दूं। फूलन चलते चलते रुक गई। मान सिंह, अच्छी तरह सोच ले, मर्द अपनी जुबान से नहीं फिरा करते। आजमा के देख ले, मान सिंह ने कहा। अगर तू मेरे साथ शामिल होने पर तैयार है तो मैं अपने आदमियों को इकट्ठा करके तेरी सरदारी का ऐलान कर देता हूँ। फूलन ने सोचा कि इससे अच्छा मौका मिलना मुश्किल था। एक बने बनाए गिरोह की सरदारी मिल रही थी। इस गिरोह के जरिए श्री राम और लाला राम सिंह से इंतकाम ले सकती थी और ठाकरों के गांव से अपनी बिस्ती का बदला भी ले सकती थी और दुनिया को बता सकती थी कि औरत अगर मुजस्सम में इंतकाम बन जाए तो वो बहुत तबाही मचा सकती है। क्या सोचो? फूलन देवी सोचती भी रहोगी कि कुछ कहोगी भी? मुझे मंजूर है, मान सिंह, फूलन ने कहा। आज से मैं तुम्हारे साथ हूं और अगर तूने मुझे धोखा किया तो पहली गोली तेरे सीने में उतारूंगी। मान सिंह ने कहका लगाया, बेवकूफ, तेरी गोली तो इसी रोज मेरे सीने के पार हो गई थी, जिस रोज तुम मुझे डेरे पर मिली थी। दोनों डेरे पर वापस पहुंचे तो खाना तैयार था। खाने के बाद मान सिंह ने सबके सामने ये ऐलान किया कि फूलन इसके गिरोह में शामिल हो गई है और ये भी कहा कि वो फूलन और वो मिलकर इस गिरोह की सरदारी करेंगे। कहकों और तालियों से इस ऐलान का खैर मुकद्दम किया गया। विक्रम मल्लाह के गिरोह के चांद डाकू, जो फूलन को अच्छी तरह से जानते थे, उठकर नाचने लगे। कुछ देर बाद मलखा सिंह ने अपने साथियों को वापसी का हुक्म दिया और किसी बादशाह की तरह
کھوڑوں کی قطار بناکر وہاں سے رخصت ہو گیا۔ مستقیم، رام اتار، مان سنگھ اور بلوان سنگھ کے گروہ وہیں ٹھہرے رہے۔ 2 روز بعد مستقیم نے آئندہ کا پروگرام طے کرنے کے لیے سرداروں کو اکٹھا کیا۔ اس میٹنگ میں پھولن بھی شامل تھی۔ ابتدائی بات چیت کے بعد مستقیم نے کہا، میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کچھ عرصے تک ہم مل کر کارروائیاں کریں گے۔ ان گھاٹیوں میں زندہ رہنے کے لیے 3 چیزوں کی ضرورت ہے، یعنی راشن، اسلحہ اور صحت، اور یہ 3 چیزیں دولت کے بغیر حاصل نہیں کی جا سکتی۔ استاد، سیاست دانوں کی طرح باتیں مت کرو، بلوان سنگھ نے کہا، ہمیں تو کام بتاؤ، کام کہاں ڈاکہ ڈالنا ہے، کس کو اغوا کرنا ہے اور کس کو قتل کرنا ہے۔ زندہ رہنے کے لیے ایک چیز اور بھی ضروری ہے، پھولن نے کہا، اور وہ ہے دشمنوں کا خاتمہ۔ ہمارے جتنے کم دشمن ہوں گے ہم اتنے ہی سکھ سے کام کر سکیں گے۔ رام اتار نے پرخیال نظروں سے پھولن کی طرف دیکھا۔ وہ خوب جانتا تھا کہ پھولن کن دشمنوں کی بات کر رہی تھی۔ اس نے کہا، اس وقت ہمیں پیسے کی زیادہ ضرورت ہے، دشمنوں سے نمٹنے کے لیے بہت وقت ہے۔ ہم اپنے دشمنوں کو اچھی طرح پہچانتے ہیں۔ رام اتار ٹھیک کہتا ہے، مستقیم نے کہا، پہلے پیسے کا بندوبست کرنا ضروری ہے۔ پھولن دیوی، تم بھی ٹھیک کہتی ہے، جو تیرا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے، ہم اسے کبھی معاف نہیں کریں گے۔ پھولن نے کہا، تو پھر میرے دشمنوں کے نام بھی سن لو، یہ سری رام سنگھ، لالا رام سنگھ ہے۔ ان کا قتل میری زندگی کا مقصد ہے۔ میں انہیں قتل کیے بغیر چین سے نہیں بیٹھوں گی، چاہے اس میں 10 دن لگے یا 10 سال۔ بلوان سنگھ سینہ پھیلا کر بولا، ہم تیرے ساتھ ہیں پھولن دیوی، تو فکر نہ کر۔ مستقیم نے مان سنگھ کی طرف دیکھا، تو کیوں چپ ہے مان سنگھ؟ میری طرف سے جو پھولن دیوی بول رہی ہے، مان سنگھ نے کہا، جو کچھ اس نے کہا سمجھو کہ میں نے بھی وہی کہا۔ مستقیم نے کہا، میں نے ڈکیتی کی کارروائیوں کا ایک لمبا پروگرام بنایا ہے۔ ہم چھاپا مار طریقے پر کارروائیاں کریں گے تاکہ پولیس کی سمجھ میں نہ آ سکے کہ چکر کیا ہے۔ سب سے پہلے تو ہم ایک محفوظ جگہ پر اپنا ہیڈ کوارٹر بنائیں گے، جہاں راشن اور اسلحے کے علاوہ علاج معالجے کی سہولت بھی موجود ہوگی۔ اس ہیڈ کوارٹر میں کھانے پکانے اور دیگر انتظامات کے لیے 20-25 آدمیوں کی نفری ہر وقت موجود رہے گی، اور اس کے گرد 24 گھنٹے مسلح آدمی پہرا دیں گے۔ اس کے علاوہ میں نے 5 چھاپا مار پارٹیاں ترتیب دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ پارٹیاں ترتیب بار کارروائیاں کریں گی۔ مثلا ایک پارٹی اتوار کے روز ایک گاؤں میں واردات کرے گی اور فوراً واپس ہیڈ کوارٹر پہنچ جائے گی۔ دوسری پارٹی سوموار کے روز پہلی واردات والی جگہ سے 10-12 میل دور واردات کرے گی۔ طریقہ واردات کا ایک سا ہوگا۔ تیسری پارٹی منگل کے روز مزید 10-12 میل دور واردات کرے گی۔ اس طریقے سے 5 دن میں 5 وارداتیں کی جائیں گی۔ پولیس یہ سمجھے گی کہ ڈاکوؤں کا کوئی چھوٹا سا گروہ وارداتیں کرتا ہوا ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہے۔ اگر کہیں پولیس سے سامنا بھی ہو گیا تو ایک پارٹی نظر میں آئے گی۔ 5 دن میں 5 وارداتیں کر کے ہماری 5 پارٹیاں خیریت سے پہنچ جائیں گی۔ اس کے بعد 15 دن تک ہم کھائیں پیئیں گے اور جنگل میں منگل منائیں گے۔ اس وقفے سے پولیس کو یہ اندازہ ہوگا کہ ڈاکوؤں کا گروہ کسی دوسرے علاقے کی طرف چلا گیا ہے، لیکن ہم وہیں پر ہوں گے، اور دوبارہ 5 روز چھاپا مار کارروائیاں شروع کر دیں گے، لیکن طریقہ کار مختلف ہوگا۔ مثلا بسیں لوٹیں گے۔ پہلی واردات برا کرو گاؤں میں کی جائے گی۔ مستقیم نے کہا، اس گاؤں سے ہم ایک زمیندار کو اغوا کریں گے۔ اس کام کے لیے 4 آدمی کافی ہوں گے، ہر گروہ سے ایک آدمی۔ برا پورو گاؤں ضلع ہمار پور میں واقع ہے۔ مستقیم نے جس زمیندار کو اغوا کرنے کا پروگرام بنایا وہ ایک کھاتے پیتے خاندان سے تعلق رکھتا تھا، اور اس کے ورثہ ایک معقول رقم بطور توان ادا کر سکتے تھے۔ 4 افراد کی ایک اغوا کی پارٹی ترتیب دی گئی۔ سب سے پہلے پھولن نے اپنا نام پیش کیا۔ وہ مستقیم کو بتانا چاہتی تھی کہ وہ مردوں سے کسی طرح کم نہیں ہے۔ اس کے بعد 4 اور پارٹیاں ترتیب دی گئی اور ان کو سمجھا دیا گیا۔ پھر یہ چاروں گروہ چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں بٹ کر دریا کے نچلے حصے کی طرف بڑھے
اور وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گئے جو بلان ٹیلوں اور گھنے درختوں میں گھری ہوئی تھی۔ ٹیلوں کے اندر دور تک غار تھے اور اندازہ ہوتا تھا کہ وہاں پہلے بھی ڈاکوؤں کے گروہ قیام کیا کرتے تھے۔ ڈاکوؤں کے نقطہ نظر سے وہ خاصا محفوظ مقام تھا۔ مستقیم نے وہاں پڑاؤ ڈال دیا اور سب کو اکٹھا کر کے انہیں ڈیوٹی سمجھانے لگا۔ اگلے روز پھولن دیوی اور اس کے 3 ساتھی صبح کاذب کے وقت بیدار ہو گئے اور پولیس کی وردیاں نکال کر پہننے لگے۔ پھولن چونکہ اس ٹولی کی لیڈر تھی، اس لیے اس نے انسپیکٹر کی وردی پہنی۔ ایک ڈاکو نے اے ایس آئی کی وردی پہنی اور 2 سپاہیوں نے جو برا کرو گاؤں میں داخل ہوئے تو ابھی سورج طلوع نہیں ہوا تھا۔ گاؤں کی گلیوں میں زندگی کے آثار پوری طرح ظاہر نہیں ہوئے تھے۔ کہیں کہیں کو اکا دکا کسان کھیتوں کی طرف جاتا دکھائی دے رہا تھا۔ پھولا نے اپنے بال ٹوپی کے اندر چھپا رکھے تھے اور دور سے مرد ہی معلوم ہوتی تھی۔ جو ڈاکو اے ایس آئی بنا ہوا تھا وہ اس گاؤں کی گلیوں سے خوب واقف تھا۔ وہ ان کی رہنمائی کرتا ہوا مذکورہ زمیندار کے دروازے تک پہنچ گیا۔ پھولن نے ایک ڈاکو کو پچھلے دروازے کی نگرانی کے لیے بھیج دیا اور دستک دی۔ ایک بڑی عمر کی عورت نے دروازہ کھولا اور پولیس کی وردیاں دیکھ کر پیچھے ہٹ گئی اور دروازہ بند کرنے لگی۔ پھولن نے دروازے کو دھکا دیا اور اپنے ساتھیوں کو پیچھے آنے کا اشارہ کرتی ہوئی اندر گھس گئی۔ وہ بڑی عمر کی عورت گھبرا کر اندر بھاگی۔ چند لمحوں کے اندر پورا گھر بیدار ہو گیا۔ پھولن نے انہیں ایک کمرے میں جمع کیا اور ایک نوعمر لڑکی کو پکڑ کر اس کی گردن پہ ریوالور رکھ دیا۔ کوئی شور نہ کرے، اس نے کہا، ورنہ اس چھوکری کے سر میں سوراخ کر دوں گی۔ لڑکی تھڑ تھڑ کانپنے لگی، عورتوں پر سختہ طاری ہو گیا۔ دوسرے 2 ڈاکو پھولن کے دائیں بائیں ریفلیں تانے کھڑے تھے۔ وہ پھولن کے پر اعتماد انداز سے خاصے متاثر دکھائی دے رہے تھے۔ تم میں سے تلک چند کون ہے؟ پھولن نے کہا۔ ایک دیر عمر شخص ہاتھ جوڑتا ہوا بولا، میں ہوں تلک چند، میں نے کیا غلطی کی ہے؟ کھڑا ہو جا، پھولن نے کہا، ہم تجھے گرفتار کرنے آئے ہیں۔ عورتیں وویلا کرنے لگی۔ پھولن کے اشارے پر ایک ڈاکو نے تلک چند کو پکڑ کر ایک طرف کر دیا۔ پھولن نے گھر والوں سے کہا، اگر یہ آدمی زندہ واپس جاتے ہو تو 1 ہفتے کے اندر 25,000 روپے کا انتظام کر لو۔ اس نے اس لڑکی کو چھوڑ دیا اور تلک چند کی پسلیوں میں ریوالور کی نالی چبھوتی ہوئی اسے باہر لے آئی۔ ہم غریب لوگ ہیں دیوی جی، تلک چند نے منت کی، 25,000 بہت ہیں، کچھ کم کرو۔ واہ رے تلکے، پھولن نے کہا، اتنی بڑی حویلی تو کسی غریب آدمی کے پاس نہ ہوئے۔ چل آگے، 25,000 سے ایک دمڑی کم نہیں ہوگی۔ انہوں نے تلک چند کو ساتھ لیا اور مکان سے نکل گئے۔ گاؤں کی گلیوں میں ہر طرف سناٹا تھا۔ راستے میں چند اکا دکا لوگوں نے انہیں دیکھا، لیکن رائفلوں اور وردیوں کی وجہ سے کسی نے آگے جا کر پوچھنے کی ہمت نہیں کی۔ 5ویں روز تلک چند کے رشتہ داروں نے 25,000 روپے ادا کر دیے۔ اس کے بعد پھولن نے چند اور چھوٹی چھوٹی وارداتیں کی اور ہر مرتبہ کامیاب واپس لوٹی۔ ان کامیابیوں کے باوجود پھولن یہ بات نہیں بھولی تھی کہ اسے وکرم کی موت اور اپنی تذلیل کا بدلہ لینا ہے۔ وہ مان سنگھ کو بھی یہی بات یاد دلاتی رہتی تھی اور موقع کی تلاش میں تھی۔ سری رام اور لالا رام کی تباہی اس کی زندگی کا سب سے بڑا مقصد تھا، پر ساتھ ساتھ وہ مان سنگھ کے ساتھ ڈکیتیوں میں حصہ بھی لیتی رہی۔ ان کی دولت میں بتدریج اضافہ ہوتا رہا۔ کئی دفعہ وہ گھاٹیوں کے قریب واقع سڑکوں پر اکا دکا کاروں یا بسوں کو روکتے اور مسافروں کی جیبیں خالی کر کے اپنے راستے پر ہو لیتے۔ وہ ہمیشہ پولیس کی وردی میں ہوتے تھے، جس کی وجہ سے انہیں گاڑیاں روکنے میں کوئی دقت پیش نہیں آتی تھی۔ ان علاقوں میں سفر کرنے والے ڈرائیور بخوبی جانتے تھے کہ اگر انہوں نے پولیس کے اشارے پر گاڑی نہ روکی تو گولیوں کی بچھاڑ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اکثر ڈرائیور یہ دیکھ کر قدرے مطمئن ہوتے کہ انہیں پولیس نے نہیں ڈاکوؤں نے روکا ہے۔ ان سڑکوں پر پولیس بھی وہی کام کرتی ہے جو ڈاکو کرتے ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ ڈاکو نہ اپنا وقت ضائع کرتے ہیں اور نہ ڈرائیوروں کا، جبکہ پولیس والے
ड्राइवर की जेब खाली करने से पहले इसे अच्छी तरह परेशान करते हैं और कई दफा किसी बेकायदगी पर गाड़ी भी रोक लेते हैं और इतनी बड़ी रकम का मुतालबा करते हैं जो ड्राइवर की ताकत से बाहर होती है। और दिलचस्प बात यह है कि डाकू पुलिस वालों की आड़ में काम करते हैं और पुलिस वाले डाकुओं की आड़ में काम करते हैं। यानी अगर पुलिस वालों को ज्यादती की रिपोर्ट ऊपर पहुंच जाए तो ये कहकर दामन बचा देते हैं कि लूटने वाला गिरोह डाकुओं का होगा। डकैती की कई वारदातों के बाद फूलन देवी के एतमाद और जुर्रत में कई गुना इजाफा हो गया। माजी में इसके साथ जो जुल्म हुए इसकी वजह से वो एक जाबुर और बेरहम औरत बन गई थी। डकैती की वारदातों के दौरान वो एक मुतलकल आन हाकम की तरह देहातों पर हुक्म चलाती थी। अगर कोई देहाती इसे सीधी सादी नो उम्र लड़की समझकर नजरअंदाज करने की कोशिश करता तो वो सख्त गजबनाक हो जाती और मार मार कर उसे अधमुआ कर देती। एक रात इन्होंने एक बस को रोका जिसमें 20-25 मुसाफिर सफर कर रहे थे। फूलन के साथ इस वक्त मान सिंह के अलावा 12 डाकू और थे और सब के सब पुलिस की वर्दियों में थे। डकैती की निगरानी फूलन कर रही थी। इसने तमाम मुसाफिरों को, जिनमें चंद औरतें भी थीं, सड़क के किनारे पर एक लाइन में खड़ा कर दिया। 3 डाकू मुसाफिरों की नकदी, घड़ियां और अंगूठियां वगैरह उतरवाने लगे। 3 डाकुओं ने बस में लदा हुआ मुसाफिरों का सामान निकालकर सड़क पर फेंक दिया और इसमें से खाने पीने का सामान और कीमती एशिया अलग करने लगे। इन्होंने बंद संदूकों के ताले बेदर्दी के साथ तोड़ दिए और सारा सामान सड़क पर बिखेर दिया। फुल्लन को एक मुसाफिर की शक्ल कुछ देखी भाली महसूस हुई। वो दूसरे मुसाफिरों की निस्बत अकड़ का मुजाहरा कर रहा था। फुल्लन इसके पेट में राइफल की नाली लगाती हुई बोली, तू कौन है रे? मुसाफिर ने राइफल की नाली को एक तरफ कर दिया और बोला, मैं तेरा सेवक हूं, पर इसको यदा पड़े रख। गरीब आदमी हूं, डर से दम निकल जाएगा। आवाज सुनकर फुल्लन ने इसे पहचान लिया। वो इन पुलिस अफसरों में से एक था जिन्होंने इसे चोरी के मुकदमे में बेइज्जत किया था। फुल्लन ने इसे गिरबान से पकड़ एक तरफ खींचा और इसके पेट में एक जरब लगाई। पुलिस अफसर तकलीफ से दोहरा हो गया। मुझे पहचानते हो बांदर? फुल्लन ने कहा, मैं फुल्लन देवी हूं। पुलिस अफसर को शक तो पहले ही हो गया था, लेकिन इसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही फुल्लन देवी है जिसे बात करने का ढंग भी नहीं आता था। लेकिन आज वो किसी फातिह की तरह राइफल ताने खड़ी थी। पुलिस अफसर हकलाता हुआ बोला, मम मैं तुझे नहीं पहचानता। फुल्लन ने एक थप्पड़ इसके मुंह पर मारा। कमीने, तू मुझे अच्छी तरह पहचानता है। फिर वो मुसाफिरों से मुखातब हुई, इधर देखो, इस सूर की तरफ देखो। ये वो जलील आदमी है जिसने मुझे फूलन देवी बनने पर मजबूर किया। मैं एक शरीफ लड़की थी, इज्जत के साथ दुनिया में रहना चाहती थी। इसने और इस जैसे बहुत से बगैरतों ने मुझे बेइज्जत किया, मेरे साथ ऐसा सलूक किया जो लोग किसी जानवर के साथ भी नहीं करते। ये पुलिस अफसर है, इसे लोगों की इज्जत की हिफाजत करने की तनख्वाह मिलती है, पर ये गरीबों की इज्जत लूटता है। ये झूठ है, पुलिस अफसर ने कहा, वो कोई और होगा। मैं तो शरीफ आदमी हूँ। फूलन इसे झंझूरती हुई बोली, क्या तू पुलिस में काम नहीं करता? ना ना देवी जी, मैं तो एक साहूकार का मुंशी हूँ जी। शक्लें धोखा भी दे जाती हैं। हालांकि इस वक्त इसकी जेब में पुलिस का शिनाख्ती कार्ड भी टूट था, लेकिन इसने सोचा होगा कि फूलन देवी को कार्ड देखने का ख्याल कैसे आ सकता है। मगर फूलन देवी को हालात ने बहुत कुछ सिखा दिया था। इसने पुलिस अफसर की जेब में हाथ डालकर शिनाख्ती कार्ड समेत तमाम कागजात निकाल लिए। फिर इसने वो कागजात एक बाबू टाइप के मुसाफिर की तरफ बढ़ाए। हाँ बाबू, जरा देख तो इनमें क्या लिखा है। बाबू ने कागज लेकर इन पर नजर डाली। शिनाख्ती कार्ड देखकर वो समझ गया कि फुल्लन ने पुलिस अफसर को पहचानने में कोई गलती नहीं की। ताहम इसने जवाब देने में हिचकिचाहट का इजहार किया। बोलता क्यों नहीं? फुल्लन ने इसे राइफल की नाल से तोहका दिया। कहीं तू भी तो इसका साथी नहीं है, जल्दी बोल। बाबू राइफल की नाल लगते ही उछल पड़ा, कपकपाता हुआ बोला, ये पुलिस अफसर है जी,
اس کارڈ میں یہی لکھا ہے۔ یہ کارڈ میرا نہیں، میرے بھائی کا ہے، میں تو بے گناہ ہوں۔ پھولن نے اسے گالی دی۔ باپو کے ہاتھ سے کاغذ چھین کر انہیں پولیس افسر کے منہ پر مارا اور بولی، چل ہمارے ساتھ، تو ہمارا مہمان ہے۔ اسی اثنا میں دیگر ڈاکو بھی اپنی کارروائی سے فارغ ہو چکے تھے اور واپسی کے لیے پھولن کے اشارے کا انتظار کر رہے تھے۔ پولیس افسر خوب جانتا تھا کہ پھولن اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گی۔ اس نے ہاتھ جوڑ دیے، گھٹنے زمین پر ٹیک کر پھولن کے پیر پکڑ لیے اور گر گڑانے لگا۔ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں دیوی جی، اس نے کہا، وہ برباد ہو جائیں گی، مجھے ساتھ لے کر مت جاؤ، میں وہ نہیں ہوں۔ پھولن نے اسے ٹھوکر ماری اور دو ڈاکوؤں سے کہا، لے چلو اس کمینے ذلیل کو، تیرے بغیر تیرے بچے مر نہیں جائیں گے۔ دونوں ڈاکوؤں نے پولیس افسر کو دائیں بائیں سے پکڑا اور اسے گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ لے چلے۔ مان سنگھ کو پھولن کا یہ فیصلہ پسند نہیں آیا۔ کچھ دور جانے کے بعد اس نے پھولن سے کہا، پھولن دیوی، پولیس والوں سے ٹکر لینا اچھا نہیں ہے، میری مان اور اس کو چھوڑ دے، پولیس اس کو چھڑانے کے لیے ضرور آئے گی۔ پھولن آنکھیں گھماتے ہوئے بولی، نہیں، میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ آسمان پر ابتدائی راتوں کا چاند نکلا ہوا تھا اور جنگل میں ہر طرف مدھم چاندنی بکھری ہوئی تھی۔ وہ سب ایک کھلی چٹان پر پہنچ کر رک گئے۔ پھولن نے پولیس افسر کو اپنے سامنے کھڑا ہونے کا حکم دیا اور کہا، اب تجھے یاد آ گیا کہ تو کون ہے اور میں کون ہوں؟ پھولن دیوی، اس نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا، مجھے معاف کر دے، مجھ سے بھول ہوئی ہے۔ وہ تیزی سے آگے بڑھی اور پولیس افسر کے منہ پر تھپڑ مارتی ہوئی بولی، کمینے ذلیل، معافی کا وقت گزر گیا ہے۔ پھر وہ اپنے ساتھیوں کی طرف مڑی، پکڑو اس سور کو، اس نے مجھ پر جو ظلم کیا تھا اس کا مزہ چکھا کے رہوں گی۔ ڈاکو ڈائرے کی صورت میں اس کے گرد جمع ہو گئے اور اسے والی بال کی طرح ایک دوسرے پر اچھالنے لگے۔ جب انسان دوسروں پر ظلم کرتا ہے تو اسے مظلوم کی تکلیف کا اندازہ نہیں ہوتا۔ یہی حال اس پولیس افسر کا تھا۔ وہ مظلوموں کی چیخیں سن کر کہکا لگایا کرتا تھا اور کہا کرتا تھا کہ وہ مکر کرتے ہیں، مگر آج وقت کا پہیہ الٹا گھوم رہا تھا۔ وہ چیخ رہا تھا اور ڈاکوؤں کے کہکے رات کے سناٹے میں گونج رہے تھے۔ آج وہ سوچ رہا تھا کہ اگر قسمت نے اسے ان ڈاکوؤں سے چھٹکارا دلایا تو وہ آئندہ کسی پر ظلم نہیں کرے گا، لیکن معلوم ہوتا ہے اس کی مہلت ختم ہو چکی تھی۔ ایک بار وہ ڈاکوؤں کے گھیرے میں سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا اور اپنی جسم کی پوری قوت سے ایک سمت بھاگ کھڑا ہوا۔ اس کے ساتھ ہی بیک وقت کئی گولیاں چلنے کی آواز گونجی اور پولیس افسر کسی کٹے ہوئے تنے کی طرح زمین پر گر گیا اور اس کا جسم گولیوں سے چھلنی ہو گیا، اور یہ بتانا مشکل تھا کہ کس کی گولی پیغام اجل بن کر نازل ہوئی ہے۔ مان سنگھ نے پھولن کو مشورہ دیا کہ انہیں وہ علاقہ فوراً چھوڑ دینا چاہیے۔ انہوں نے ایک رات اپنے کوارٹر میں گزاری اور علی الصبح گھوڑوں پر سوار ہو کر کسی نئی منزل کی طرف روانہ ہوئے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ کچھ عرصے تک کوئی واردات نہیں کریں گے تاکہ پولیس کی توجہ ان کی طرف سے ہٹ جائے۔ تاہم گھاٹیوں میں رہنے والے ڈاکو جانتے ہیں کہ کبھی نہ کبھی پولیس پارٹی کا سامنا ضرور ہو جاتا ہے۔ جنوری 1981 میں پھولن دیوی اور مان سنگھ اپنے گروہ کے ساتھ جھانسی کے ضلع میں سفر کر رہے تھے۔ گوالیار کے جنوب میں اجیت مل نامی گاؤں کے کچھ فاصلے پر ان کا اچانک پولیس پارٹی سے سامنا ہو گیا۔ ٹیکری کے گرد گھوم کر جیسے ہی وہ دوسری طرف پہنچے تو چند قدم کے فاصلے پر انہیں ایک پولیس کی پارٹی دکھائی دی۔ وہ لوگ بھی ایک ٹہلنے کے قریب تھے۔ دونوں پارٹیوں نے فوراً پوزیشن سنبھال لی۔ پھولن کی پارٹی بھی وردیوں میں تھی اور سامنے سے آنے والی پارٹی بھی وردیاں پہن رکھی تھی، اس لیے فوری فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ وہ ان کی طرح کوئی ڈاکوؤں کی پارٹی تھی یا واقعی پولیس پارٹی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ دونوں میں سے کسی نے بھی کوئی فائر نہیں کیا۔ لمحے بھر کے بعد میگا فون پر آواز ابھری، تم لوگ کون ہو؟ کس ضلع کی پولیس سے تعلق رکھتے ہو؟ لیڈر کو آگے بھیجو۔ مان سنگھ نے پھولن کے کان میں کہا، یہ پولیس پارٹی ہے، میں ان کی آواز کو خوب پہچانتا ہوں۔
फूलन जो टेले की ओट में लेटी हुई थी, राइफल पर गिरफ्त मजबूत करते हुए बोली, मैं इनमें से एक को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगी। वो उठी और टेले की ओट में खड़ी होकर डाकुओं को हदायत देने लगी। मान सिंह ने कहा, फूलन देवी, पुलिस से टक्कर लेने का कोई फायदा नहीं होगा। अगर हमने इनके 5-10 आदमी गिरा भी दिए तो सरकार इनकी जगह 50 आदमी भेज देगी। इनके पास ना आदमियों की कमी है और नस्ल की। तो फिर तू क्या चाहता है? फूलन देवी ने पूछा। क्या हमें यहाँ से भागना होगा? हम आराम से पीछे हटेंगे, मान सिंह ने कहा और अपने आदमियों को समझाने लगा। इधर पुलिस पार्टी ने दोबारा मेगाफोन पर इनसे अपनी शिनाख्त कराने के लिए कहा। जब कोई जवाब नहीं मिला तो इन्होंने बतौर वार्निंग एक ब्रस्ट फायर किया। मान सिंह ने 3 डाकुओं को टेकरी के ऊपर से जवाबी फायर का हुक्म दिया और बाकियों से कहा कि वो टेकरी की आड़ में पीछे हट जाए। चंद लम्हों के अंदर जंगल में गोलियों की गूंज ने हर चीज को चौकन्ना कर दिया। मान सिंह ने आधे आदमी दाईं तरफ और आधे बाईं तरफ फैला दिए ताकि अगर पुलिस टेकरी का मुहासरा करने की कोशिश करे तो कामयाब ना हो। फूलन पहली मर्तबा इस तजर्बे से दो चार हुई थी। वो बड़े जोशीले अंदाज में फायर कर रही थी। मान सिंह अपने आदमियों की जगह तब्दील कर रहा था। ये बात पुलिस पार्टी के लिए खासी परेशानी का बाइस बन रही थी। इन्हें डाकू अपनी असल तादाद से कहीं ज्यादा मालूम हो रहे थे। एक डाकू जिसका नाम आतू था, अचानक खड़ा होकर फायरिंग करने लगा। इसके साथ ही पुलिस की एक गोली इसके ऊपरी हिस्से पर लगी और वो दूर तक लड़कता चला गया। 2 डाकू फौरन इसकी मदद को पहुंचे और इसे उठाकर तेजी से पीछे चले गए। फूलन ने इसके बाजू पर पट्टी बांध दी और अपने साथियों के हमरा फायरिंग करती हुई पीछे हटती चली गई। जब पुलिस पार्टी को कवरिंग फायर की आड़ में टेकरी पर पहुंची तो वहां इन्हें कोई जिंदा या मुर्दा डाकू नजर नहीं आया। वो आगे बढ़ने के बजाय वहीं से पीछे मुड़ गए। अचानक एक सिपाही की नजर एक चमकदार शय पर पड़ी। उसने आगे बढ़कर देखा तो वो एक छोटी सी डायरी थी। सिपाही ने वो डायरी अपने अफीसर के हवाले की। अफीसर ने सरसरी मतालिए से अंदाजा लगाया कि इस डायरी में डाकुओं के बारे में बहुत सी अहम मालूमात दर्ज थी। इसने वो डायरी अपनी ओलियन फुर्सत में लखनऊ के पुलिस हेडक्वार्टर रवाना कर दी। लखनऊ में इस डायरी के मंदरजार का बड़ी बारीक बीनी से मुतालिया किया गया। ऑटोनॉमी डाकू ने डाकुओं के मुख्तलिफ ग्रोहों की सरगर्मियों का हाल इस डायरी में लिख रखा था। पुलिस ने इस डायरी के चंद मंदरजात को जाहिर किया। डायरी में तमाम बड़े डाकुओं के नाम दर्ज थे। मुख्तलिफ ग्रोहों की ग्रुपबंदी का हाल भी था। खास तौर पर राम अवतार, मान सिंह, बलवान सिंह और मुस्तकीम की ग्रोह बंदी का जिक्र था। इनके अलावा एक नया नाम भी था, यानी फूलन देवी। अगरचे पुलिस फूलन देवी का नाम सुन चुकी थी, ताहम ये नाम अभी सूबाई सतह पर मशहूर नहीं था और ना ही पुलिस की किसी खास फहरिस्त में शामिल था। डायरी मुख्तलिफ सीनियर अफसरों के हाथों में गर्दिश करती रही और इनके लिए बहुत मददगार साबित हुई। डायरी में मुख्तलिफ डाकुओं के दरमियान नकदी के लेन देन की तफसील लिखी थी। असले की फहरिस्त और गोलियों की तादाद भी दर्ज थी। इसके अलावा 11 नवंबर की एक वारदात का हाल मौजूद था। इस वारदात के सिलसिले में एक मुखबर का जिक्र भी किया गया था जिसे 2000 रुपए दिए गए थे। डायरी के पहले सफ़े पर आतवा ने अपना पता रामपुरा जिला लिखा था, लेकिन इसने अपने पते पर लकीर मारकर मिटा दिया और इस पर चुंबल की वादी लिख दिया। मालूम होता है कि राशन की खरीदारी का काम भी आतू के सुपुर्द था। इसने अपनी डायरी में जिन चीज़ों की खरीदारी का जिक्र किया था, इनमें जूते, जराबें, बैग, साबुन और खाने पीने की एशिया शामिल थी। इन्हीं एशिया में छालिया की नुमाया मकदार शामिल थी। दवाइयाँ भी खरीदी गई थी। इनमें विटामिन की गोलियाँ, क्रीम की शीशियाँ, दिल को ताकत देने वाली गोलियां और दीगर जरूरी दवाइयां शामिल थी। एक अंदराज के मुताबिक मुस्तकीम की एक नाइब बालादीन ने 2 महीने के दौरान अपने घर 3000 रुपए भेजे थे। आतू के बारे में पता चला कि इसे गहरा जख्म नहीं आया था। गोली खाल को चाटती हुई गुजर गई थी।
और हड्डी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा था। वो फूलन से इजाजत लेकर एक करीबी गांव में, जहां इसके चंद दोस्त मौजूद थे, आराम करने चला गया। अगरचा इन कार्रवाइयों से फूलन की महारत में इजाफा हुआ था, ताहम वो मुतमिन नहीं थी। इसके जज्बे इंतकाम की तस्कीन का कोई सामान मौजूद नहीं था। एक सुबह इसने मान सिंह से कहा, अगली वारदात हम 22 जमाओं में करेंगे। मान सिंह ने आंखें फैलाकर फूलन की तरफ देखा। 22 जमाओं में तो विक्रम अल्लाह के बहुत से रिश्तेदार रहते हैं। मैं अच्छी तरह जानती हूँ कौन से घर में कौन रहता है, फूलन ने कहा। विक्रम को 22 जमाओं के ठाकरों ने मरवाया है। दरिया के किनारे पर श्री राम ने विक्रम पर जो गोली चलाई थी, वो भी ठाकुर के घर से चलाई थी। बाद में जरूर किसी ठाकुर ही ने पुलिस को बताया होगा कि विक्रम अभी जिंदा है। मैं इन लोगों को सबक सिखाना चाहती हूँ। 22 जमाओं ठाकुरों के गांव से चंद कोस के फासले पर है। दर हकीकत ठाकरों के जरिए असर है और ये 84 गांव के इलाके में है। इन 84 देहातों में अगरचा हरिजन भी रहते हैं, लेकिन अक्सरियत ठाकरों की है और वही ज्यादा असर भी हैं। विक्रम को वापस 22 जमाओ नहीं जाना चाहिए था, मान सिंह ने कहा। अगर वो किसी दूसरे गांव में जाता तो बच जाता। इसे क्या मालूम था कि इसके अपने गांव में गद्दार मौजूद हैं। चंद रोज बाद फूलन देवी और मान सिंह के गिरोह की पूरी नफरी के साथ हवाई फायर करते हुए 22 जमाओं में दाखिल हुए। चंद डाकुओं ने गांव को घेरे में ले लिया और बाकियों ने लूट मार शुरू कर दी। ताहम लूट मार से कबल फूलन ने इन घरों की निशानदी कर दी जो इसके या विक्रम अल्लाह के दोस्तों और अजीजों के घर थे। बाद में तफ्तीश के दौरान ये इंकशाफ हुआ कि इस रोज फूलन के गिरोह ने गांव के 90 घरों को निशाना बनाया था। फूलन ने मर्दों को लातों और खोसों और राइफल के कुंडों से मारा और औरतों को गालियां दी थी। वो एक एक घर में दाखिल होती, अहले खाना को किसी कमरे में जमा करती और सिर्फ एक सवाल करती, बताओ विक्रम अल्लाह की मुखबरी किसने की थी? बोलो, नहीं तो पूरे कुंबे को अंदर बंद करके मकान को आग लगा दूंगी। इस दौरान 2 राइफल बरदार डाकू इसके दाएं बाएं मौजूद रहते। औरतें चीखने लगती, बच्चों पर सख्ता तारी हो जाता और मर्द अपनी लाइल्मी जाहिर करने लगते। फूलन मर्दों को धक्के देती, इन्हें झिंतूरती और चीख चीख कर पूछती, बताओ किसने श्री राम सिंह को बताया कि विक्रम मल्लाह जिंदा है? बोलो, किस कमीने कुत्ते ने मुखबरी की थी? मर्द हार जोड़ते गिड़गिड़ाते हुए कहते कि इन्हें कुछ पता नहीं है। इस पर फूलन और भी गजबनाक हो जाती और मर्दों को धक्के देती, ठोकरें मारती और जमीन पर गिरा कर बंदूक से मारती। मैं डाकुओं की मलका फूलन देवी हूँ। जिसने मेरे खिलाफ कोई फटा किया, मैं इसे उल्टा लटका दूंगी। लल्ला राम और श्री राम को बता देना कि फूलन देवी मौत बनकर घूम रही है। मैं कब्र तक इनका पीछा नहीं छोड़ूंगी और जो शख्स इनका साथ देगा, इसे भी नहीं छोड़ूंगी। ठीक है दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने आसपास के लोगों का खास ख्याल रखिए। अल्लाह।